अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, काफ़ी दिनों के वक्फे के बाद दोबारा हाजिर हैं। प्रोग्राम इसलिए करना पड़ रहा है कि रात जो हमला कर दिया है, किस तरह आगाज़ किया जाए। लेकिन मेरे साथ दो साथी होंगे बहुत तजर्बाकार, तो मैं उनसे पता करूंगा कि 50 साल में पहला कहना चाहिए ऐसा हमला जो इसराइल पे किसी इस्लामी मुल्क ने किया है वो है ईरान, जिसने सैकड़ों के हिसाब से ड्रोन और मिसाइल दाग दिए। और दोनों तरफ से दावे मुख्तलिफ आ रहे हैं, क्योंकि इससे पहले उनकी एम्बेसी पे हमला हुआ था, वो भी हमने खबरें दी। लेकिन रात का जो वाक़या ऐसा हुआ है, इस्लामी दुनिया में इसको किस तरह देखा जाएगा, आलमी सतह पर किस तरह देखा जाएगा। और ये जो दो साथी हैं जो जिन्होंने मुझे वक्त दिया है, बड़े तजर्बाकार हैं, तजर्बा रखते हैं अपनी फील्ड में। जी भाइयों को दोनों का अस्सलाम वालेकुम, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे साथ दिया। बासत साहब आप बताइएगा, आप आपसे मेरे तबसरे होते रहते हैं, ये क्या मामला हो गया कि 50 साल में किसी इस्लामी मुल्क ने डायरेक्ट जो है वो इसराइल पे हमला कर दिया, क्या देख रहे हैं? वालेकुम सलाम शेख साहब। एक बात तो पहले ये वजाहत जरूरी है कि ईरान जो है ये इसने अभी तो पहली दफा नहीं ये बात कही, ये शुरू से ही फलस्तीनियों के साथ खड़ा हुआ है और शुरू से ही ये इसराइल को वार्निंग देता रहता था कि हमारे हम जो है ये तुम्हारे ऊपर जो है कोई कसर ऐसी नहीं छोड़ेंगे। अगर तुमने हमारे पे हमला किया या हमारे मुफादात के ऊपर हमला किया तो हम चुप नहीं रहेंगे। तो ये बात जो है उन्नीस तीस की धमकियां ये पहले भी देते रहे हैं और इसराइल जो है वो शायद ये समझता रहा है कि चूंकि ईरान का सारी दुनिया ने बायकॉट किया हुआ है और अमेरिका ने इसके ऊपर पाबंदियां लगवाई हुई है, इसलिए ये जो है ये सिर्फ बढ़ के ही मार रहा है, इसलिए कोई अमली कदम नहीं करना। तो उसमें जो है चूंकि हमास जो है ये वो समझता था इसराइल के ये इसको जो है ईरान की पुष्टि हासिल है। और दूसरी तरफ जो हौसी की जो ग्रुप है वो भी क्योंकि बहरिया जो है उनके ऊपर हमला कर रहे थे, उनके जहाजों को पकड़ रहे थे या उनको तबाह कर रहे थे। तो ये सारी चीजें जो है तो इसने ये सोचा कि मैं जो है ईरान के किसी ऐसे मफाद पे किसी ऐसी जगह पे हमला करूं जहां जो है इसको जिक पहुंचे और इसका रिएक्शन देखते हैं कि क्या आता है। तो उसने जो है वो सफारत खाने पे जिसमें इनके कमांडर थे वो उसके ऊपर हमला किया और वहां 7 आदमी जो है वो हो गए शहीद। तो इस ईरान ने उसी वक्त कह दिया था कि हमने बदला लेना है। और ये बात जो है ये अमेरिका को भी पता थी और इनको भी पता थी। और 72 घंटे पहले ईरान के वजारत खारजा ने ये बयान दिया है कि हमने 72 घंटे पहले पड़ोसियों को और अमेरिका को ये वादे कर दिया था कि हम जो है इस चीज का जवाब दे रहे हैं और ये सिर्फ जो है इसलिए आप लोग इससे दूर रहें, ये हमारा और इसराइल का मामला है। तो उन्होंने इसको मद्देनजर रखते हुए जो ये धमकी दी थी, इसके नतीजे में अमेरिका ने जो है वो अपना सिस्टम जो मिसाइल सिस्टम है वो फौरी तौर पे अमेरिका वहां इसराइल में पहुंचाया और उर्दन में पहुंचाया ताकि वो जो है वो उनको ड्रोन मारने में हेल्प कर सके। तो उनको वैसे इतनी उम्मीद नहीं थी कि ईरान जो है इस कदर जो है बड़े स्केल पर हमला करेगा। उनका शायद ये ख्याल हो कि चंद एक मिसाइल वगैरह दाग देगा, वो भी हमारे तक पहुंचे या ना पहुंचे। लेकिन उस शेर के बच्चे ने 350 ड्रोन और मिसाइल जो है यकदम दागे और वो जो है वो पहुंचे हैं वहां और उनको नुकसान भी हुआ है, अगर वो जितने मर्जी दावे करते रहे। तो इस लिहाज से ये दो फायदे इसके हुए हैं। एक तो ये फायदा हुआ है कि अमेरिका जो है वो भी अब डर गया है। उसने साफ कह दिया इसराइल को कि मैं कि तुम्हारे डिफेंस में तो मदद कर सकता हूँ लेकिन ईरान पे मैं हमला नहीं करूंगा। तो और दूसरा फायदा ये हुआ है कि फलस्तीनी जो है उनका हौसला बुलंद हुआ है और जो दूसरे मुसलमान मुल्क है उनका भी हौसला बुलंद तो शायद हो लेकिन उनमें इतनी जरूरत नहीं है कि कोई भी इस चीज के साथ ईरान के साथ खड़ा हो जाए, जैसे कि बरतानिया या जर्मनी या वो जो है अमेरिका और दूसरे जो यूरोपियन मुल्क है वो इसराइल के साथ खड़े हुए हैं। अच्छा, मैं राजपूत साहब, सलामती कौशल में भाग गया है इसराइल, एक ही धमकी से, एक ही हमले से डर गया है। खबरें आ रही हैं सलामती कौशल में जाने की वजह। अब सलामती कौंसल या आलमी अदारे क्या करेंगे? अक़वाम मुत्तहिदा ने तो बुरा मनाया कि ऐसा हमला नहीं होना चाहिए था। हम 6 महीने से देख रहे हैं कि वहाँ बमबारी हो रही है फलस्तीन में, तो क्या देख रहे हैं आने वाले हालात? राजपूत साहब आप भी बताइएगा। जी अस्सलाम वालेकुम। इन्होंने हमारे जो दोस्त साथ शामिल हैं इन्होंने बिल्कुल हकीकत से बात की है और ये बात बिल्कुल बहने ही ऐसी ही है।
بات یہ ہے کہ وہ بعض دفعہ ہم نے بچپن میں ایک کہانی سنی ہوئی تھی کہ اب کے مار. اچھا. وہ ایک آدمی تھا, وہ جوتی لے کے یا ڈنڈا لے کے پڑوسیوں پر چڑھ جایا کرتا تھا. تمہارے گھر سے رات کو شور بہت ہوتا ہے, ہم سو نہیں پاتے, اگر تم ٹھیک نہیں ہوئے تو میں کسی دن تمہارے گھر میں گھس کے تمہیں ماروں گا. تو میں تو اس چیز کو اس رنگ میں دیکھتا ہوں, بار بار کی یاد دہانیوں کے ساتھ, بار بار کے مذاکرات کے ساتھ. وہ ایک یعنی اسرائیل کا بدماشی کرنا جسے کہتے ہیں نا کہ شتر بے مہار, اچھا, اس طرح کے طور پر اس نے جو ہے وہ, اور مسلمان ممالک نے اس وجہ سے نہیں اس کو چھوڑا کہ جنگ ہوگی تو اس جنگ میں عالمی جنگ کو بدلنے کا بھی موجب بن سکتی ہے چیز. تو یہ کوئی معمولی معاملہ نہیں ہے, اس کے پیچھے باہر کیف اسرائیل کو بھی کوئی نہ کوئی ہے جو پیچھے اسٹرانگ اس کے طاقت کے ساتھ اور ساز و سامان کے ساتھ ان کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. مگر نہ اسرائیل اتنا بڑا ملک نہیں کہ وہ ایران جیسے ملک کے ساتھ ٹکر لے سکے. یا اس کو سب سے بڑی چیز جو بینیفٹ کے طور پر ان کو ملی ہوئی ایران کو وہ یہی ہے کہ ان کو یہ پتا ہے کہ مسلمان قومیں اور مسلمان ممالک آپس میں آج کل کے جو حالات چل رہے ہیں اس میں اکٹھے نہیں ہوں گے. اب دیکھ لیں ایران کی اسٹرائک کے بعد کوئی ابھی تک گورنمنٹل طور پر اور انٹرنیشنل طور پر کوئی ایسا اس کے اوپر تبصرہ نہیں آیا کسی کا, نہ امریکہ کی طرف سے. وہ انہوں نے ہلکی سی تسلی دے دی کہ ٹھیک ہے ہم جو کر سکتے تھے ماضی میں کیے, لیکن اب ہمارے لیے ایسا کرنا ان کو پتہ مشکل ہے. تو یہ وہ چیزیں جو باہر کیف اس کو اچھا تو نہیں کہا جا سکتا, کیونکہ ایران کا وار کے اندر شامل ہونا اب اس بات کی علامت ہے کہ پاسبلٹی تو نظر آ رہی ہے, بندہ سوچ بھی سکتا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ اسٹرائک کرے اس کے جواب میں نا. اور اس کا جواب کیسا ہوگا یہ ہمیں نہیں پتا. ہم یہ کیا کر سکتے ہیں کہ اللہ سے یہ دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ اس شرارت کو جو اسرائیل کی طرف سے ہوئی ہے ان کو عقل دے, سمجھ دے اور شعور دے, وگرنہ یہ تیسری عالمگیر جنگ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے میرے حساب سے. تیسری عالمگیر خطرہ ہے جنگ کا, کہتے ہیں شروع ہو چکی ہے. ناظرین کیونکہ اچھا ناظرین کیونکہ ہم نے 10 منٹ کا ایک پروگرام کرنا ہے, لیکن پروگرام اس طرح جاری رہے گا, آپ کہیں نہ جائیے گا. تو کیونکہ بڑا اہم سوال میں کروں گا عبد الباسط صاحب سے, اس لیے باسط صاحب کا پہلے میں تھوڑا سا 2 منٹ کا جواب لوں گا, پھر اس کے بعد ساتھ ہی میں دوسرا جواب لوں گا. آپ ٹیکنیکل طور پہ جانتے ہیں یہ کہاں سے انہوں نے مارے ہیں؟ انہوں نے اپنے سمندر سے مارے ہیں یا کسی اپنے ہوائی اڈے سے میزائل فائر کیے ہیں؟ 1-1.5 منٹ میں بتائیے گا, پھر بعد میں سلسلہ جاری رہے گا. ہاں جی باسط صاحب. نہیں, زیادہ اس کا جو انہوں نے مارے ہیں یہ مارے ہیں اپنے عراق کی طرف سے اور شام کی طرف سے, کیونکہ وہ بہت شارٹ ان کا راستہ پڑتا تھا. اور دوسری طرف سے جو ہے انہوں نے لانگ رینج جو بالسٹک میزائلز ہیں وہ ادھر سے فائر کیے ہیں تاکہ جو ہے اور دونوں طرف ان کی جو ہے ڈیفنس سسٹم ڈائیورٹ ہو جائے اور ایک جگہ کنسنٹریٹ نہ کرے. اس لحاظ سے انہوں نے بڑے اسٹریٹجی کے ساتھ, اور اس میں آپ نے دیکھا کہ پہلے انہوں نے بحری جہاز جو ہے اس کو اغوا کیا کمانڈوز کے ذریعے, اور یہ ایک میسج تھا امریکہ کے لیے بھی کہ تم جو 2 بحری بیڑے بھیج رہے ہو ہماری اس تک بھی پہنچ ہو سکتی ہے. اس لیے جو ہے امریکہ نے کہہ دیا کہ جی میں براہ راست اس میں شامل نہیں ہوگا. تو یہ بڑی اسٹریٹجک طریقے سے انہوں نے چاروں طرف سے جو ہے اس کو بھجوائے ہیں تاکہ ان کا ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ ڈیوائڈ ہو جائے اور ایک جگہ کنسنٹریٹ نہ کر سکے اور اچھے نتائج حاصل کر سکے. ابھی آدھا منٹ ہے آپ کے پاس, اور بولیے گا پھر پروگرام اگلا شروع کریں گے. آدھا منٹ پلیز. یہ دیکھیں گے, مجھے تو اردن کی بغیرتی جو ہے اس کے اوپر حیرانگی ہو رہی ہے کہ اس کا علاقہ جو ہے اسرائیل نے دبایا ہوا ہے گولان کا جو ہے کافی دیر سے, تو اس کی حفاظت کے لیے اور اس کے لیے اس کی مدد کے لیے یہ ایران نے جو ہے اس کے اوپر اٹیک کیا, لیکن اس نے جو ہے بجائے اس کے کہ اس کا ساتھ دیتا اس نے وہاں امریکن جہاز اور جو ان کے سسٹم تھا اسرائیل کا ڈیفنس کا سسٹم اور اپنے بھی جہاز جو ہے وہ ان ڈرونز کے اگینسٹ جو ہے انہوں نے چڑھا دیا اور ان کو راستے کو روکا ہے. یہ اللہ تعالیٰ ہی ان مسلمانوں کو ہدایت دے کہ اپنے بھائی کو مدد کرتے ہیں, ان کے خلاف ہو گئے ہیں. ہاں جی, پروگرام کا سلسلہ جاری ہے, یہیں سے ہم گفتگو شروع کریں گے. میں ٹک ٹاک کے لیے یہیں سے وقفہ لوں گا. آپ کا بہت شکریہ. ابھی دوسرے پروگرام میں ملتے ہیں.